जनाब स्पीकर, मैं आज दिल की बातें करना चाहता हूं, क्योंकि जनाब स्पीकर किस तरह दिन रात झूठ बोला गया। मुझे बताएं कि करप्शन, ये मैं आपको इसलिए बात आज कर रहा हूं कि आज दूध का दूध और पानी का पानी हो जाना चाहिए। बात निकली है तो बहुत दूर तक जाएगी। जनाब स्पीकर, स्टे ऑर्डर लिए जाते थे, वफाक और केपी हुकूमत मिलकर, किसी ने कोई नोटिस नहीं लिया। केस बंद होता है, किसी ने कोई नोटिस नहीं लिया। मोनस इलाही का केस नैब बंद करता है, किसी ने कोई नोटिस नहीं लिया। अगर हमने आज सच को सच ना कहा और झूठ को झूठ कहा और कल्ट को हमने फॉलो किया तो अल्लाह ना करे मेरे मुंह में खाक, ये खुदादाद मुल्क पाकिस्तान शदीद मुश्किलात में घिर जाएगा। जनाब स्पीकर, सवाल पूछना बनता है कि इस कदर गुस्सा क्यों, गिलों, शिकवों और शिकायत की ये फहरिस्त इतनी तवील क्यों। सवाल पूछना बनता है कि शहबाज शरीफ साहब इतना गुस्सा क्यों। कल अपने कौमी असेंबली से होने वाले खिताब में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब खासे गुस्से में मालूम हुए। लहजे की ये तलखी और अल्फाज की ये सख्ती को देख के ये मालूम होता है कि शहबाज शरीफ साहब कोई मैसेज देना चाहते हैं, मगर किसी हद तक उनके हाथ पांव बंधे हुए हैं। तो आइए जानने की कोशिश करते हैं कि वो क्या है जिससे शहबाज शरीफ साहब नाखुश हैं। वो कौन है जिससे शहबाज शरीफ साहब नाला हैं। कौमी असेंबली से किए जाने वाले इस खिताब में शहबाज शरीफ साहब ने इलेक्शंस 2018 का तज़किरा करते हुए इमरान खान साहब और उनके बकौल उनके लाने वालों पे सख्त तरीन तनकीद की। शहबाज शरीफ साहब ने क्या कहा, सुनिएगा। कि सब जानते हैं कि 2018 के इलेक्शन पाकिस्तान की तारीख में बदतरीन झुर्लू इलेक्शन थे और एक ऐसी हुकूमत को मुसल्लत कर दिया गया या मुसल्लत हो गई जो सरीहन धांधली की पैदावार थी। कि किस तरह रात के अंधेरे में आरटीएस बंद हो गया और किस तरह नताइज जो हैं वो देहातों में पहले आ गए और शहरों में कई के दिन नताइज नहीं आए। कि 2018 की हुकूमत बदतरीन तारीख की बदतरीन धांधली की पैदावार थी। गुज़िश्ता चंद रोज में आला अदलिया के खिलाफ जो हर्जा सराई होती रही है, उसकी नज़ीर भी आपको पाकिस्तानी सियासी तारीख में नहीं मिलती। अलमिया तब पैदा होता है जब मुल्क का चीफ एग्जीक्यूटिव कानून साजी के ईवान में फ्लोर ऑफ द हाउस पे खड़ा होके कुछ इस तरह की बातें करे कि वो जमाना था जब एक साबिक चीफ जस्टिस जो दिन रात सुओ मोटो लेते थे, आज 56 कंपनी को सुओ मोटो करो, इसका केस लगा लो, आज फलां केस उसका सुओ मोटो लगा लो, आज फलां केस उसका सुओ मोटो लगा लो। दिन रात जो अपना, मैं नहीं बाकी सूबों के भी वज़रा आला कोर्टों में जाते थे, अदालत अगर बुलाए तो मैं समझता हूं कि बड़ा हमें एहतराम से जाना चाहिए, इसमें कोई दो राय नहीं, कतन कोई दो राय नहीं। लेकिन जनाब स्पीकर, अगर आपने फैसला करना है तो फिर इंसाफ की बुनियाद पर करना होगा, हक की बुनियाद पर करना होगा। ये नहीं हो सकता कि आप मेरे साथ कोई और बर्ताव करें, किसी के साथ कोई और बर्ताव करें। 8 साल लग गए जनाब स्पीकर, 8 साल लग गए, अभी तक फॉरेन फंडिंग केस का फैसला नहीं आया। और वो पैसा फॉरेन फंडिंग का इसराइल से मैंने तो नहीं मंगवाया, वो इमरान खान ने मंगवाया। हिंदुस्तान से पैसा मैंने तो नहीं मंगवाया, वो इमरान खान ने मंगवाया। जनाब स्पीकर, 8 साल से वो किसी ने नोटिस लिया। हजरत अली का कौल है, कुफर का निजाम शायद जिंदा रह सकता है, बेइंसाफी का निजाम जिंदा नहीं रह सकता। जनाब स्पीकर, नहीं रह सकता। इन सारी बातों को सुनने के बाद शहबाज शरीफ साहब ने हमेशा की तरह ये इंप्रेशन देने की कोशिश की कि गुज़िश्ता 4-5 साल से उन्हें दीवार से लगाने की हत्तुल इम्कान कोशिश की जा रही है। इसी तकरीर में जो कि कल शहबाज शरीफ साहब ने कौमी असेंबली में की,
معروف جرمن حاکم ایڈولف ہٹلر کا ذکر بھی کر چھوڑا۔ کن الفاظ میں شہباز شریف صاحب نے ایڈولف ہٹلر کو یاد کیا اور کس پیرائی میں اسے پاکستانی سیاست سے جوڑا، یہ بھی سنیں۔ میں یہاں پر کوئی گری ہوئی بات نہیں کروں گا، لیکن ایڈولف ہٹلر کی مثال آج پاکستان میں بہت حد تک ریلیونٹ ہو گئی۔ اس نے انتخابات میں 33% ووٹ لیے تھے، مگر اپنے گوبلز کے ساتھ وہ جھوٹ بولا، وہ دروغ گوئی کی، زمین آسمان کو بلا دیا، دن رات جھوٹ بولا کہ لوگ جھوٹ کو سچ سمجھنا شروع ہو گئے، اور وہ جو باقی پارٹیاں تھیں وہ ایک عرصے تک وہ محدود ہو گئیں، irrelevant ہو گئی۔ یہ فیکٹس ہیں، لیکن نتیجہ کیا نکلا؟ جنگ دوئم میں جرمنی کو صفحہ ہستی سے مٹا دیا۔ They were razed to ground۔ چیئرمین پاکستان تحریک انصاف جناب عمران خان کے متعلق لاڈلے کی اصطلاح تو بہت عرصے سے زیر استعمال ہے۔ کل ایوان میں شہباز شریف صاحب نے عمران خان صاحب کو لاڈلا کہتے ہوئے کس طرح مخاطب کیا اور کس انداز میں طنز کا نشانہ بنایا، یہ بھی ملاحظہ کریں۔ ایسا لاڈلا جس کو دن رات دودھ پلایا گیا، 15 سال دودھ پلایا گیا اور اس کو لا کے بٹھایا گیا۔ میں اگر یہ کہوں کہ ادارے دن رات اس کے لیے وہ کام کرتے تھے کہ آج ہم سوچتے ہیں تو عقل حیران ہوتی ہے۔ نظام اسپیکر 75 سال نہ کسی کو اس طرح کی سپورٹ ملی، اور لکھ لیں آج کی تاریخ میں میرا یہ بیان، نہ اس طرح کی مدد اور سپورٹ کسی کو ملے گی۔ ایوان زیریں میں کل ان الفاظ کا استعمال کرنے کے بعد آج الصبح وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے اپنے اس پورے بیانیے کی کلیریفیکیشن ایک ٹویٹ کی صورت عوام کی نظر کی۔ اس ٹویٹ میں بظاہر شہباز شریف صاحب کلیریفائی کرتے معلوم ہوئے کہ انہیں کسی خاص ادارے پہ کل تنقید کرنا مقصود نہیں تھا، اور وہ چاہتے ہیں کہ تمام اسٹیٹ آرگنز آئین پاکستان کے تحت فنکشن کرتے رہیں۔ مگر جاتے جاتے شہباز شریف صاحب کو یہ بھی یاد کراتے چلیں کہ کل ہی انہوں نے ایک خاص انداز میں کسی نامعلوم شخص کو ایک دھمکی بھی لگائی۔ شہباز شریف صاحب نے کیا کہا، یہ بھی سنیں۔ میں اگر یہاں پر اگر وہ راز کھول دوں تو یہ ایوان جو ہے وہ ورثہ حیرت میں مبتلا ہو جائے گا، لیکن وہ ایک ایسے راز ہے، ہاں جب وہ وقت آیا، فورم آیا تو میں بتاؤں گا جناب اسپیکر۔ تو ناظرین، اگر آپ ان سارے گلوں شکووں کے پس پردہ چھپی توجیہ کو تراشنے کی کوشش کرتے ہیں تو آپ کو اس کا جواب اس طرح ملتا ہے کہ اقتدار سنبھالنے سے پہلے وہ شہباز شریف صاحب اور ان کے رفقا جن کا خیال تھا کہ اقتدار میں آنے کے بعد وہ ڈرائی کلین ہو جائیں گے، وہ ایسا کرنے میں ناکام رہے ہیں، اور اب یہ غم و غصہ اس انداز میں ملک کی اعلیٰ ترین عدلیہ اور چھپے الفاظ میں ملک کی اسٹیبلشمنٹ پہ نکل رہا ہے۔ تو یقیناً اب آپ بھی اس سوال کا جواب جان چکے ہوں گے کہ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب اتنا غصہ کیوں؟